बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं BBN न्यूज़। मैं हूं आपका दोस्त कमरान अली। जी, आज हम मौजूद हैं जिनाह इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग कॉलेज गाकुज में। तो यहाँ पे हम आए हैं और इस कॉलेज के हवाले से हम अपने नाजरीन को आगाह करेंगे। इस वक्त हमारे साथ कॉलेज का MD जो है अमजद अली साहब मौजूद है, और इसके साथ सदाकत अली साहिल साहब जो कि कॉलेज का प्रिंसिपल है हमारे साथ मौजूद है। इनसे हम कॉलेज के हवाले से जो मुख्तलिफ वजूहात है, मुख्तलिफ क़स्म के जो सवालात है और मुख्तलिफ क़स्म के अवामी ख़दशात है, इस हवाले से हम इनसे हम पूछेंगे। तो सबसे पहले मैं प्रिंसिपल सदाकत अली साहिल साहब से मैं इस कॉलेज के हवाले से मैं सवाल पूछता हूँ। सर, आप मुझे ये बताएं कि ये जिनाह क्या है और नर्सिंग एंड हेल्थ अलाइट क्या है, इस हवाले से आप हमारे नाजरीन को आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले कामरान साहब, आप समेत आपकी तमाम टीम BBN का शुक्रिया अदा करते हैं। इस मसरूफ़ दौर में आप हमारे इदारे में तशरीफ़ लाए और यहाँ पे आपने हाल ही में इदारों के तमाम तलबा से भी मिले, विज़िट भी किया। अब आप जिना इंस्टीट्यूट के बारे में मैं थोड़ा इसके मुतलिक आपको बताना चाहूँगा। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल 2 साल पहले गालिबन हमने एक इनिशिएटिव, एक स्टेप लिया। उसका नाम हमने बाकायदगी से जिना इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड अलाइड हेल्थ साइंस रखा। अब वहाँ पे जिना इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड अलाइड हेल्थ साइंस को बनाने का बुनियादी जो मकसद हमारा था, ज़्यादा से ज़्यादा गज़र के अंदर, डिस्ट्रिक्ट गज़र के अंदर सब डिवीजन्स है, तहसील से यहाँ से आते हुए बच्चों के लिए गिलगित जाना पड़ता है, इस्लामाबाद जाना पड़ता है, और दिगर शहरों में जाके काफ़ी मसाइल का शिकार होना पड़ता है। इसलिए हमने सोचा कि पैरामेडिक स्टाफ यहाँ पे तैयार किए जा सकते हैं। फेडरल बोर्ड से हमने रजिस्ट्रेशन ली। फेडरल बोर्ड से रजिस्ट्रेशन लेने के बाद एक कामयाब सफ़र किया 1 साल का, जिसमें हमारा बहुत अच्छा रिजल्ट रहा। टेक्नीशियन के कोर्सेज करवाए 2 इयर्स के। आफ्टर दैट हमने फार्मेसी काउंसिल के साथ भी, और नर्सिंग अलग से जो नाम नहीं था तब हमारे रजिस्ट्रेशन जमा हो चुके थे पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल के साथ, पाकिस्तान फार्मेसी काउंसिल के साथ हम रजिस्टर्ड है, और जो टेक्नीशियन प्रोग्राम करा रही है, टेक्नीशियन प्रोग्राम हमारे फेडरल बोर्ड के साथ हम रजिस्टर्ड है। साथ में हमारी रजिस्ट्रेशन अभी PNC पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल के साथ डिप्लोमा प्रोग्राम के अंदर है। बहुत सारे से लोग BSN वगैरह की बात कह रहे, तो करीबन हम वहीं BSN प्रोग्राम 4 ईयर नहीं करवा रहे, 2 ईयर डिप्लोमा प्रोग्राम, सर्टिफाइड नर्सिंग असिस्टेंट हो या जाके LHV के प्रोग्राम हो, वो हमारे पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल से हमारे सीट्स में लेते हैं। मैं MD साहब अमजद अली से मैं सवाल करना चाहता हूँ कि सर, आपको गज़र में जो नर्सिंग कॉलेज है वो ओपन करने का ख्याल कैसे आया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं कामरान साहब आपकी और आपकी टीम का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप आए और हमें ये मौका दिया कि हम अपने जो ख़यालात का है इजहार हम अपने नाज़रीन को करें। तो जैसा कि आपने सबसे पहले सवाल ये किया कि हमें ये ख़याल कैसे आया। देखिए, हम ख़याल मुझे इस तरह से आया कि हम मुख्तलिफ़ शहरों के हम जाते थे, हम दौरा करते थे, वहाँ हमें मुख्तलिफ़ स्टूडेंट्स मिलते थे, जिनमें ज़्यादातर स्टूडेंट्स का ताल्लुक़ गज़र से होता था और गिलगित बल्तिस्तान से होता था। तो वहाँ पे हम उनसे अक्सर पूछते थे कि जनाब आप यहाँ क्या कर रहे हैं, तो वो ज़्यादातर बच्चे हमें मिलते थे इस तरह के मुख्तलिफ़ किस्म के टेक्नीशियन के कोर्सेज़ वो करते थे। और क्यों वहाँ से ही, चूँकि हमें ख़्याल आया कि यार क्यों ना हम अपने गज़र के अंदर, अपने इलाके के अंदर इसको इनिशिएट करें, वहाँ पे इसको शुरू करें। और वहाँ से हमने फिर इस प्रोजेक्ट पे काम स्टार्ट किया। अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट अप्रैल 2022 को हमें जो है ना पहला अप्रूवल मिल गया फेडरल बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट सेकेंडरी एजुकेशन इस्लामाबाद से, जिसमें हमने पैरामेडिकल के जो 2 साला कोर्सेस है वो हमने स्टार्ट किए। अब यहाँ पे जो लोग हैं इसको थोड़ा सा समझ नहीं रहे हैं कि पैरामेडिकल्स और जो ख़ासकर हमारे जो मेडिकल जो हेल्थ डिपार्टमेंट है और जो हमारे हॉस्पिटल्स है, उनमें तीन तरह के लोग होते हैं। उसमें नंबर वेरी फर्स्ट उसमें होता है जो है ना डॉक्टर्स होते हैं हमारे, सेकंड उसमें हमारे नर्सिंग स्टाफ होता है, थर्ड हमारा उसमें जो है ना पैरामेडिकल स्टाफ होता है। तो ये अलग अलग कैडर हैं, अलग अलग फील्ड्स हैं। तो इसमें जो हमने जो फर्स्ट स्टार्ट हमने लिया फेडरल बोर्ड के जो प्रोग्राम का, वो बेसिकली है तो मेडिकल टेक्नोलॉजी प्रोग्राम। ये एक नया प्रोग्राम फेडरल बोर्ड ने स्टार्ट किया हुआ था, जो कि पहले तो गवर्नमेंट सतह पे पिम्स हॉस्पिटल और NIH कराते थे गवर्नमेंट सतह पे। प्राइवेट सेक्टर पे फर्स्ट टाइम हमने यहाँ पे पूरी गिलगित बल्तिस्तान में फर्स्ट टाइम हमने उसको शुरू किया। शुरू करने के बाद उसमें बच्चे के लिए अच्छा है, डबल फ़ायदा है। उसमें बच्चे का ये होता है कि जो बच्चा फ्रेश मैट्रिक करके आता है
اس کے لیے اس میں اس کو ڈبل فائدہ یہ کہ اس کا ایجوکیشن بھی ہوتا ہے, اس کو ایک ایکسٹرا اسکل بھی آتا ہے. مینس یہ کہ ایف ایس سی کے ایکول بھی یہ چیز ہے. تو اس میں اس کورس کو کرنے کے بعد بچہ پیرامیڈیکل سٹاف کے اندر آ جاتا ہے, پیرامیڈیکل کیڈر کے اندر آ جاتا ہے. اس کا نرسنگ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. جہاں تک بات کی جائے نرسنگ کی, نرسنگ جو ہے ایک الگ وسیع فیلڈ ہے. اس میں ہوتا ہے زیادہ تر اس کو کراتی ہے پاکستان نرسنگ کونسل, اور اس کی ایفیلیشن پاکستان نرسنگ کونسل سے ہی ہوتی ہے. پاکستان نرسنگ کونسل میں بھی مختلف کورسز ہوتے ہیں. وہاں پہ زیادہ تر ڈگری پروگرام ہوتا ہے. ڈگری پروگرام میں بی ایس این اور پوسٹ آر این اور جنرل نرسنگ وغیرہ یہ سارے جو ہوتا ہیں ڈگری پروگرام. پاکستان نرسنگ کونسل کے اندر ہی جو ہے نا ہمارے ڈپلوما پروگرام ہے. ڈپلوما پروگرام میں نمبر ویری فرسٹ ہمارے پاس آتا ہے سی این اے, جو کہ سرٹیفائڈ نرسنگ اسسٹنٹ کا کورس ہے. وہ کورس آپ اس کے ساتھ ساتھ ایک ایل ایچ وی کا کورس ہے. سی این اے جو ہے بہت میل اینڈ فیمیلز کے لیے ہے, اس کو بہت میلز اور فیمیلز دونوں کر سکتے ہیں. ایل ایچ وی جو ہے اونلی فیمیلز کے لیے ہے, اور اس کے ساتھ ایک سی ایم ڈبلیو کا کورس ہے. یہ تین جو کورسز ہیں یہ پاکستان نرسنگ کونسل کے کورسز ہیں, ڈپلوما کورسز ہیں. جو ڈگری پروگرام ہے, ڈگری پروگرام فی الحال گلگت بلتستان میں ابھی تک شروع تو نہیں ہوئی ہے. البتہ ہمارا ان فیوچر خیال ہے کہ ہم ڈپلوما کے بعد ہم نیکسٹ ہمارا جو اسٹیپ ہے ہم ڈگری کی طرف جائیں اور ڈگری پروگرام ہم سٹارٹ. سر نیکسٹ ہمارا آپ سے سوال ہوگا کہ کیا آپ کا یہ ادارہ ہے کسی اس سے رجسٹرڈ ہے کہ نہیں, یا آپ کا جو لوکل جو گورنمنٹ ہے کیا آپ نے ان سے این او سی لیا ہے؟ جی بیسک ایسا ہے کہ ہماری جو فرسٹ ایفیلیشن ہے, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا, جو ٹیکنیشین کے جتنے بھی کورسز ہم کروا رہے ہیں وہ فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ سے باقاعدہ ہمیں اپروول ملا ہے, ہماری ایفیلیشن ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری ایک اور جو ہم نے لاسٹ ٹائم ابھی جو پاکستان کے تاریخ میں, ہمارے جی بی کی تاریخ میں فرسٹ ایک فارمیسی ٹیکنیشین کا ایگزام ہم نے منعقد کروایا, جو کہ ہمارے غزر میں وہ منعقد ہوا. یہ تو ہم پہلے سنتے تھے کہ ہمارے بچے ہم یہ سننے میں آ رہا تھا, ہم دیکھ بھی رہے تھے کہ ہم لوگ ڈاؤن میں جا کے جو ہے نا ایگزام دیتے تھے, یا ڈاؤن میں جا کے ہم اس طرح کے کورسز کر رہے تھے. یہ ہم نے فرسٹ ٹائم اس طرح کا وہ دیکھا کہ پورے پاکستان لیول سے لوگ اٹھ کے جو ہے نا ہمارے غزر میں آئے, اور پھر خاص کر جناح میں آئے, اور فارمیسی ٹیکنیشین کا کورس میں وہ فارمیسی ٹیکنیشین کے پروگرام جو کیٹیگری بی جسے کہتے ہیں اس میں وہ ایگزام میں پیر ہوئے, اور کامیاب ایگزام کا انعقاد وہاں پہ ہو. اور اس کے ساتھ جو ہمارے لوکل جتنے بھی ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں, میں اس پہ بھی ذرا آپ کو تھوڑا سا نظر ثانی کروں کہ لوکل ڈپارٹمنٹ میں ہمارے جو ہے نا خاص کر ہمارا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی لاسٹ ٹائم این او سی نرسنگ کونسل کو ہی ہمارے ڈپٹی سیکرٹری ہیلتھ صاحب نے ان کو ایک لیٹر کیا تھا کہ آپ لوگ آئیں جناح انسٹیٹیوٹ کا وزٹ کریں, وزٹ کرنے کے بعد جو ہے نا آپ باضابطہ طور پہ ان کو اپروول دے دیں. تو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی ہمیں جو ہے نا باقاعدہ ان کی ٹیم آئی تھی, ان کا وزٹ ہوا تھا, اور ان لوگوں نے بھی ہمیں وہاں سے این او سی دیا ہے. اور ساتھ میں ہمیں ڈائریکٹر ایجوکیشن سے بھی ہم نے این او سی لیا ہے, ٹیکنیکل ایجوکیشن سے بھی ہم نے این او سی لیا ہے. اچھا, ہمارے جو یہاں ڈسٹرکٹ کے ذمہ دار ہے ڈی چو صاحب, اس سے بھی ہم نے این او سی لیا ہے. اور ڈی چو صاحب کی مہربانی بھی ہے کہ اس نے ہمیشہ ہمیں فیور دیا ہے, اور ہمارے بچوں کو آج جتنے بھی ہمارے سول ہاسپٹلس ہیں ان میں اس نے جو ہے نا ایز اے پریکٹیکل ٹریننگ کے لیے بھی اس نے الو کیا ہوا ہے. ہمارے بچے لاسٹ ایئر جب تھیوری ان لوگوں نے کیا, پھر پارٹ 1 کا ایگزام دیا, اس کے بعد وہ تمام ہاسپٹلس میں جو سول اسپتال ہمارے غزر کے وہاں جا کے وہ پریکٹیکل کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ باقی ہمارے جتنے بھی لوکل این او سیز ہیں ہم نے سارے ڈپارٹمنٹ سے تقریباً این او سی لیے ہیں. اور یہ واحد ادارہ ہوگا, یہاں اور بھی بہت سارے پرائیویٹ ادارے ایسے ہوں گے جو یہاں اپنے سطح اپنی مدتاب کے تحت چلا رہے ہیں, لیکن ہمارا واحد ادارہ ہے کہ ماشاءاللہ سے ہم نے سارے این او سیز, تمام ڈپارٹمنٹ کے این او سی ہمارے پاس موجود ہے. اور اگر کوئی چاہے, کوئی کسی کو کوئی خدشہ ہے ہماری پبلک کو, ہمارے ناظرین کو, ہمارے لوگوں کو, وہ آئے ادارے میں وزٹ کرے, ہم اپنے تمام ڈاکومنٹس ان کو دکھائیں گے. اگر ان کو کوئی ڈاؤٹ ہے تو ہم اس ڈاؤٹ کو ختم کرنے کی پوری کوشش ہم کریں گے. سر, آپ کالج میں کون سے آپ پروگرام چلاتے ہیں, اور آپ کا جو مستقبل کا لاہ عمل کیا ہے, اور آپ کا جو اسٹوڈنٹس کی تعداد آپ تک کتنی؟ ویل بیسیکلی اس پہ بڑے غور سے انہوں نے, امجد صاحب نے بھی جواب دے دیا. ساتھ ہی ساتھ ہم جو پروگرام کرا رہے ہیں پیرامیڈکس میں گو کہ ڈپارٹمنٹس بہت سارے ہوتے ہیں الائڈ ہیلتھ سائنس کے, اس میں کارڈیک بھی ہوتا ہے, انستھیزیا بھی ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ ہاسپٹلس اور لوگوں کی پبلک کی ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے ہمارے پاس جو پروگرامس تھے 6 طرح کے پروگرامس تھے, جن میں سے 3-4 ہم رن کر رہے ہیں.
OT ऑपरेशन थिएटर 2 साल फेडरल बोर्ड से, रेडियो टेक्निक्स के ऊपर 2 साल, ये भी फेडरल बोर्ड से। उसके साथ हम डिस्पेंसिंग टेक्नोलॉजी और रेडियोलॉजी के साथ हम लैब में करवा रहे हैं, लेबॉर्ट्री टेक्नीशियंस 2 ईयर लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजिस्ट फेडरल बोर्ड से। सेकेंड हमारा प्रोग्राम है पाकिस्तान फार्मेसी काउंसिल से कैटेगरी बी कहा जाता है, जिसे पाकिस्तान फार्मेसी काउंसिल के हाल ही में जिनके पेपर भी हो गए। दूसरा वो प्रोग्राम है जिसमें दाखिले भी जारी है, उसकी भी रजिस्ट्रेशन हमारी पाकिस्तान फार्मेसी काउंसिल के साथ है। थर्ड जो प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं, थर्ड जो प्रोग्राम हमारा है पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल के साथ। पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल CNA और सर्टिफाइड नर्सिंग असिस्टेंट और उसके LHVs के हमने सीट लिए, जिनमें दाखिले जारी हैं। इंशाल्लाह फेब से हम क्लासेस जारी कर देंगे कमिंग ईयर्स से। और वेरी स्टूडेंट्स के हवाले से आप पूछेंगे तो स्टूडेंट्स हमारे पास गो की इलाका पसमानदा है, यहाँ पे स्टूडेंट कैपेसिटी इतनी नहीं थी, हमें रेशियो मिला भी कम था। शुरू में हमारे पास 25 सीट्स, अब बुनियादी तौर पे 40 सीट हो के हम 150 प्लस स्टूडेंट्स यहाँ पे पैरामेडिक्स में रखते, कुछ हम फार्मेसी में रखते, और इंशाल्लाह आगे कमिंग CNA और उसमें हमारे पास 100 सीट है LHV में। थैंक यू। तो सर ये जनाह इंस्टीट्यूट में आपके पास प्रोफेशनल, बहुत ही अच्छी बात है कि प्रोफेशनल्स के बगैर इदारे नहीं चलते, और तजुर्बाकार और फैकल्टी, हमने सबसे पहले इदारे को बनाया तो फैकल्टी को बनाने की कोशिश की। मुनज़्ज़म बुनियादों पे हमने बहुत ही स्टाफ गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कामरान साहब यहाँ से गिलगित बल्तिस्तान से हट के भी हमने राब्ते किया। राब्ते करने के बाद जो हमें अवेलेबल स्टाफ थे, अवेलेबल स्टाफ में हमने वर्किंग जो रेगुलर हमारे स्टाफ है 18 स्टाफ इस वक्त काम कर रहे, जिसमें मैंने कहा OT की डिपार्टमेंट चल रहा, तो वहाँ पे सर्जन उस डिपार्टमेंट को देख रहे हैं, हमारे डॉक्टर साहब है जिनसे आप मिले भी। सेकेंडली हमारे लैब के हैं तो बायोटेक्नोलॉजिस्ट हैं MPhil, वो उस डिपार्टमेंट को लीड कर रहे हैं। उसके साथ रेडियो के, तो रेडियो के टेक्निक्स को समझने वाले दोस्त जो है वो उस डिपार्टमेंट को लीड कर रहे हैं। उनके साथ हमारे मुकम्मल टीचर्स है। साथ ही साथ हमें खुशनसीबी के है इसको कि यहाँ पे गवर्नमेंट DCM हॉस्पिटल करीब होने की वजह से वक्तन फ़वक्तन ज़रूरत पे हमें वहाँ से लोकल स्टाफ जो टीचर्स है, MO होते कभी या टीचर्स, हम वहाँ से भी आके विजिटिंग लेक्चर्स देते, और KIU यूनिवर्सिटी भी हमें बड़ा सपोर्टिव है वहाँ से, क्योंकि एनाटॉमी फिजियोलॉजी भी यहाँ का फील्ड रहा है, इसलिए KIU के भी प्रोफेसर्स यहाँ आके विजिटिंग पे हमें लेक्चर्स देते हैं। तो सर इस इदारे को आप चलाते हैं, इस इदारे को लेके लोगों को मतलब बाहर से जो लोग देखते हैं इसको, तो इनमें काफ़ी खदशात पाए जाते हैं कि कहते हैं कि ये इदारा किसी जो उससे रजिस्टर्ड नहीं है, अच्छा इसके पास NOC नहीं है। तो क्या ये सच है? किसी हद तक लोगों की जो बातें हैं वो किस हद तक सच है? कामरान साहब, इसमें मैं इतना कहना चाहूँगा कि पूरे पाकिस्तान भर में निज़ाम तालीम के हवाले से आपको पता है कि निज़ाम तालीम किस तरह का है, और यहाँ पे अदारे किस तरह से बने हैं और अदारे किस तरह से चल रहे हैं। नफ़रत और बुग़्ज़ की बुनियाद पे कोई अदारे ना तो बनते हैं ना तो चलते हैं। आजकल जदीद साइंटिफिक दौर है, इसमें गूगल के ऊपर जाके चीज़ें फाइंड आउट की जा सकती है। मैं बतौर प्रिंसिपल खुलेआम मतलब पब्लिक को भी दावत देता हूँ कि वो आए, अदारे का विज़िट करे, यहाँ पे NOCs देखे, हमारी रजिस्ट्रेशंस देखे, हमारी एफिलिएशंस देखे। इदारे पे ना भी देख सके तो मैंने कहा कि इंटरनेट का ज़माना है, यूथ से लेके पब्लिक तक 90% पब्लिक इंटरनेट यूज़ कर रही है। गूगल पे जाए, जिना की एफिलिएशंस चेक करे, आपको जिना की एफिलिएशन FEIC के अंदर भी मिलेगी, आपको जिना की एफिलिएशन पाकिस्तान फार्मेसी काउंसिल में भी मिलेगी, आपको जिना की एफिलिएशन जाके ना, क्योंकि झूठ बोलने का ज़माना ख़त्म हो गया। इसके साथ साथ कमरान साहब मैं ये भी बताना चाहूँगा कि यहाँ पे डिवीजन्स हमारे जो है, जिस तरह यासीन है, फंडर है, इश्कोमन है, पुनियाल है, वहाँ हमने बड़े सतह के मेडिकल कैंप्स किए और वहाँ पे आगाही सेशंस दिए। उन आगाही सेशंस के अंदर हमें बहुत सारी पब्लिक ने सपोर्ट भी किया। ऐसा नहीं है कि कुछ मनफी लोग कहीं कुछ प्रोपेगेंडा कर भी रहे हैं तो ये किसी की ज़ातियात की वजह से या किसी के ज़ाती अना में आके कर रहे हैं, तो इसमें इदारे का कोई कसूर नहीं है। इदारे को गलत नहीं समझा जाए, अगर कोई गलत समझ भी रहा है तो हम उसकी कन्फ्यूजन दूर करने के लिए, लोगों को खिदमत देने के लिए यहाँ पर बैठे, और आप तमाम का भी शुक्रिया अदा करते हैं। मीडिया की वसातत से मैं उन तमाम तर पेरेंट्स को भी ये बताना चाहूँगा कि जिस तरह से यहाँ पे कामरान साहब बहुत सारे से लोग बगैर समझे, बगैर जाने, बगैर गए कुछ फितवे लगा देते, उससे बेहतर है कि हम यहाँ पे 24 घंटे बैठे हैं इदारे में, 12 घंटे तो हम यहीं पे ही होते हैं इदारे में। आ जाए, हमसे मिले, अपने खदशात दूर करें। मैं लोगों को यही दावत देना चाहूँगा। थैंक यू सो मच। देखने वाले जो नाजरीन हैं उनको आप इस इदारे की वसातत से आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखने वाले नाजरीन को तो मैं यही पैगाम दूंगा कि हमारा यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है, हमारे जो ख़ासकर जीबी के अंदर मसला ये है कि एक बंदा, ठीक है इनिशियल स्टेज पे इंसान से गलतियाँ भी होती हैं, सारा कुछ होता है, तो हम उन गलतियों को नोटिफाई करने के बजाय उनको जो है ना मज़ीद बढ़ाते हैं, उनको जो है ना नोटिफाई करके उनकी इस्लाह नहीं करते हैं। तो मेरी नाज़रीन से यही जो है ना वाज़ेह पैगाम है कि हमने एक फैसिलिटी आवाम को दिया हुआ है, वो फैसिलिटी डोर स्टेप पे
جو مطلب گلگت کے اندر جا کے وہ کرتے ہیں یا ڈاؤن میں جا کے کرتے ہیں، وہاں ان کو بہت سارے فائنانشلی ایشوز بھی ہوتے ہیں، اور سب فائنانشی ایشو کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی رسک وہاں پہ ہوتے ہیں۔ وہاں ہمارے بچے بچیاں سیف اینڈ سیکیور نہیں ہوتے ہیں۔ یہاں اپنے گھر کے دہلیز پہ، اپنے گھر کے علاقے میں وہ ہر طرح سے سیف اینڈ سیکیور ہے، پڑھانے والے بھی اپنے، پڑھنے والے بھی اپنے۔ تو جس طرح کی بنسبت دوسری گلگت میں یا دوسرے شہروں میں جن مسائل کا وہ شکار رہتے ہیں، وہ کم و بیش اپنے علاقے کے اندر وہ مسائل ان کو نہیں ہوتے ہیں۔ ادروائز جہاں تک ادارے کی بات کی جائے، ادارہ بنا ہے لوگوں کے لیے۔ اب جب تک پبلک ہے یا جن کو خدشات ہے وہ ادارے کے اندر نہیں آئیں گے تو ان کے وہ خدشات دور نہیں ہوں گے۔ بجائے یہ کہ یہ ادارہ، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ایک ان فیوچر میں ہم پوری ہمارے کم و بیش غزر کی عوام، پوری جی بی کی عوام، ابھی پوری گلگت بلتستان میں پیرامیڈیکل کے کوئی اس طرح کی گورنمنٹ سطح پہ بھی کوئی ادارے نہیں ہیں۔ اگر اپنی مدداب کے تحت کچھ لوگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ جیسے بھی ہے، جس طرح بھی ہیں، جہاں سے بھی ہیں، ایک فیسلٹی دے رہے ہیں، تو ہمیں تو جا کے ان لوگوں کی سپورٹ کرنا چاہیے، بنسبت کرٹیسزم کی طرف نہ جائیں۔ ہم یہاں پہ کرٹیسزم کی طرف جاتے ہیں، کرٹیسائز کرتے ہیں، لوگوں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ بناؤ کہ تنقید کا نشانہ بنانے سے بہتر ہے کہ ہم جائیں، ان کو سپورٹ کریں اور ادارے کو بہتر طریقے سے آگے لے جائیں، اور بہت سارے جو ہے نا ان فیوچر اس کو مزید اس ادارے کو ڈیولپ کریں، تاکہ دیکھیں آئے روز ہمارے جو علاقہ ہے، ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے پاس نہ کوئی ٹیکنیکل ادارے ہیں، نہ ہمارے پاس ٹیکنیکل یونیورسٹیز ہیں، نہ ہمارے پاس میڈیکل یونیورسٹیز ہے۔ اگر اس طرح کے ٹیکنیکل کورسز ہم کرتے ہیں، ہمیں اگر اس طرح کے پرائیویٹ سیکٹر پہ موقع ملتے ہیں، تو ہمیں تو جا کے ان کی سپورٹ کرنا چاہیے، نہ کہ ان کو ہم تنقید کریں، نہ کہ ہم ان کو جا کے بند کروائیں۔ ٹھیک ہے، ادارے کے اندر کمی پیشیاں ہوں گی، غلطیاں ہوں گی، آئے ان کو جو ہے نا مل کے ہم دور کریں گے۔ وہاں پہ ہمیں نوٹس کرائے، ہمیں نوٹیفائی کرائے، ہمیں نشاندہی کرائے، ہم ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے، نہ کہ یہ کہ جو ہے نا ہم سوشل میڈیا پہ آئے ان پہ تنقید کریں اور ان کو بند کرنے کے بجائے۔ ابھی دیکھیں ہمارے پاس یہاں پہ 100 سے وہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹ ہے، وہ ایسے اسٹوڈنٹ ہے، اگر یہ ادارہ یہاں پہ نہیں ہوتا تو ان میں سے کتنے اسٹوڈنٹس ہمارے جو ہے نا گلگت میں جا کے وہ اس طرح کا کورس کرتے؟ کوئی بھی نہیں کرتے، 5% نہیں کرتے۔ اسی طرح ہمارے تمام ہاسپٹلس کا نظام اور ہاسپٹل کے نظام کا آپ کو پتہ ہے، ہاسپٹل کے اندر ہمارے نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف نہ ہونے کے برابر ہے۔ اگر گورنمنٹ سطح پہ، پرائیویٹ سیکٹر سطح پہ اگر اس طرح کے ادارے نہیں آئیں گے، ادارے نہیں بنیں گے، اگر اداروں کی سپورٹ نہیں ہوگی، تو میرے خیال میں وہ خلا تاحت جو ہے نا قیامت تک وہ خلا باقی رہے گا، وہ سپیس وہ ختم نہیں ہوگا۔ تو میں تو لاسٹ میں پھر یہی کہوں گا، خاص کر اپنے جو ہمارے علاقے کے لوگ ہیں، علاقے کی یوتھ ہے، ان کو میرا واضح پیغام یہ ہے کہ ٹیکنیکل دور ہے، پروفیشنل دور ہے، میڈیکل کا دور ہے، وہ آئے ادارے کا وزٹ کرے، اور جو بھی خدشات ہیں ہم کوشش کریں گے کہ ان کی خدشات کو ہم دور کرنے کی۔ یقیناً اتفاق میں برکت ہے۔ بہت شکریہ ایم ڈی صاحب، ایم ڈی امجد علی صاحب اور پرنسپل صداقت علی ساحل صاحب، جناح انسٹیٹیوٹ آف نرسنگ اینڈ ہیلتھ الائٹ کالج گاگوچ، کہ آپ نے ہمارے ناظرین کو اپنے جو اس ادارے کے حوالے سے آپ نے تفصیل سے بتائے، اور مستقبل میں ہم بھی اس ادارے کے لیے نیک خواہشات رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ۔